अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू बैक। मैं हूं शाहिद जमान। पाकिस्तान जॉब न्यूज़ की तरफ से आज की अपडेट जॉब लेकर आया हूं, वो भी बहुत ही शानदार वैकेंसियाँ खैबर पख्तूनख्वा के लिए। ठीक है, इश्तिहार बराए भर्ती हेडक्वार्टर साउथ फ्रंटियर कोड खैबर पख्तूनख्वा। तो फ्रंटियर कोड साउथ खैबर पख्तूनख्वा भर्ती और रजिस्ट्रेशन मंदरजा झैल प्रोग्राम के मुताबिक होगी। भर्ती के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों को बज़रिया इश्तिहार मुतल्ला किया जाता है कि मतलूबा मियार पर पूरा उतरने वाले नीचे दी गई तारीखों के मकाम पर सुबह 7 बजे से लेकर दोपहर 1 बजे तक तशरीफ़ लाए। ठीक है, अलफ में जनरल ड्यूटी सिपाही मर्द पे स्केल BPS 5 है। ठीक है, जनरल ड्यूटी की BPS 5 स्केल है। ठीक है, तो इसके बाद नंबर शुमार आता है ज़िला रजिस्ट्रेशन तबी मुआयना तालीमी काबिलियत मकाम आता है। ठीक है, 29 मार्च 2021 आपका रजिस्ट्रेशन होगी और मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक में। और इसके बाद सीरियल नंबर 2 में सवाबी ज़िला हो और 30 मार्च 2021 रजिस्ट्रेशन होगी। मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक में। और इसके बाद सीरियल नंबर 3 में सवात 31 मार्च 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक में। सीरियल नंबर 4 में बुनेर 31 मार्च 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक सेंटर है इसका। तो सीरियल नंबर 5 में बटाग्राम 1 अप्रैल 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक में। सीरियल नंबर 6 में शांगला 1 अप्रैल 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए और 13 राइफल वर्षक में इनको रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा। तो सीरियल नंबर 7 में दिर 2 अप्रैल 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक सेंटर है। और सीरियल नंबर 8 में पेशावर 5 अप्रैल 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए और 13 राइफल वर्षक सेंटर है। सीरियल नंबर 2 में खैबर 6 अप्रैल 2021 मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक सेंटर है। और इसी तरह आप देखें बाजाउल भी है और इसके 7 अप्रैल 21 को मैट्रिक पास 13 राइफल वर्षक। और सीरियल नंबर 11 में कोहस्तान है 7 अप्रैल को रजिस्ट्रेशन होगी, मैट्रिक पास होना चाहिए 13 राइफल वर्षक में। 12 में हरीपुर ज़िला हरीपुर है और 8 अप्रैल 2021 को मुआयना किया जाएगा, मकाम में 13 राइफल वर्षक तालीमी काबिलियत मैट्रिक पास होना चाहिए। और 12 में मानसरा 9 अप्रैल 2021 13 राइफल वर्षक मैट्रिक पास एबटाबाद है और इसका भी 10 अप्रैल को रजिस्ट्रेशन होगी, सेंटर वही है। और मलाखंड 12 अप्रैल को होगी। और इसके बाद सीरियल नंबर 16 में बनू 29 मार्च 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और डियाहान जो है 30 मार्च 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी। और सीरियल नंबर 18 में करम 31 मार्च 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और 19 में फ्रंटियर कोड KPK के शुहदा के वारिस हकीकी बेटा भाई 31 मार्च 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और डेरा इस्माइल खान मकाम है, मिडल पास होना चाहिए। शमाली वज़ीरिस्तान 1 अप्रैल 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और डेरा इस्माइल खान सेंटर है, मैट्रिक पास होना चाहिए। 21 में जनूबी वज़ीरिस्तान 1 अप्रैल को 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी, डेरा इस्माइल खान सेंटर है और मैट्रिक पास होना चाहिए। इसके बाद बी में आ जाए स्पेशल पोस्ट है, ये स्टीनो टाइपस और सोल्जर क्लर्क ME सिपाही नर्सिंग सिपाही AT सिपाही मर्द। तो नंबर शुमार में असामी पे स्केल शहरियत मकाम तारीख़ रजिस्ट्रेशन उम्र का शुमार 1 जून तालीमी काबिलियत और दीगर कवायफ। नंबर 1 में स्टीनो टाइपस है, पे स्केल 14 है और खैबर पख्तूनख्वा के 57 उम्मीदवार भी भर्ती के अहल होंगे। मकामी डेरा इस्माइल खान 2 अप्रैल 2021 को रजिस्ट्रेशन होगी और 17 था 23 साल तक अप्लाई कर सकता है। ठीक है, इंटरमीडिएट बमाए कंप्यूटर डिप्लोमा शॉर्ट हैंड 80 और टाइपिंग स्पीड 40 अल्फाज फी मिनट होना चाहिए। सीरियल नंबर 2 में सोल्जर क्लर्क पे स्केल 5 है और खैबर पख्तूनख्वा का 57 हो, डेरा इस्माइल खान मकाम है। 2 अप्रैल को रजिस्ट्रेशन होगी और 17 था 23 तारीख़ को उम्र का शुमार 1 जून 2021 होगा। इंटरमीडिएट फर्स्ट डिवीज़न बमाए कंप्यूटर डिप्लोमा
اور BA/MA پاس امیدوار کو ترجیح دی جائے گی جن کے لیے انٹرمیڈیٹ فرسٹ ڈویژن ضروری نہیں ہے۔ اس کے بعد سیریل نمبر 3 میں IMI سپاہی پے اسکیل 5 ہے، خیبر پختونخوا سیکورٹی بھرتی کے اہل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو مقام ڈیرہ اسماعیل خان ہے، 5 اپریل کو رجسٹریشن ہوگی۔ اس کے بعد 17 تا 23 سال تک اپلائی کر سکتے ہیں، اور میٹرک سائنس سیکنڈ ڈویژن بمائے کام میں تجربہ مہارت رکھنے والے کو ترجیح دی جائے گی۔ نمبر 4 میں نرسنگ سپاہی ہے، 5 اسکیل ہے، خیبر پختونخوا کے سیکورٹی ہو، اور ڈیرہ اسماعیل خان 6 اپریل کو رجسٹریشن ہوگی، 17 تا 23 سال عمر شمار کی جائے گی، انٹرمیڈیٹ بمائے میٹرک سائنس فرسٹ ڈویژن میں ہونا چاہیے۔ تو اس کے بعد AT سپاہی 5 اسکیل ہے، خیبر پختونخوا کا ہونا چاہیے، ڈیرہ اسماعیل خان 7 اپریل 2021 کو رجسٹریشن ہوگی، 17 تا 23 سال تک عمر کا شمار 1 جون 2021 سے ہوگا، مڈل پاس اور جسمانی طور پر صحت مند بمائے کام میں تجربہ اور مہارت رکھنے والے کو ترجیح دی جائے گی۔ اس کے بعد نمبر 2 میں بھرتی کے لیے معیار 5 فٹ 6 انچ فرنٹیئر کور کے شہداء کے بچوں کے لیے قد میں 1 انچ کی رعایت دی جا سکتی ہے۔ تو یہ نوٹ لکھا ہوا ہے انہوں نے واضح قد، ٹھیک ہے، 5 فٹ 6 انچ ہونا چاہیے، چھاتی 31 ضرب 33 انچ ہونا چاہیے، عمر 1 جون 2021 کو کم از کم 17 سال اور زیادہ سے زیادہ 23 سال ہونی چاہیے۔ سولجر کلرک BA پاس امیدواروں کے لیے 2 سال، MA پاس امیدواروں کے لیے 5 سال رعایت دی جائے گی۔ اس کے بعد نمبر 3 میں آ جائے امیدوار مندرجہ ذیل کاغذات کی اصل اور تصدیق شدہ فوٹو کاپیاں ہمراہ لائے۔ تو آپ نے ایک اپنے جو اصل ڈاکومنٹس ہے وہ بھی ساتھ لے کر جانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے فوٹو کاپی ایک بنانا ہے، وہ تصدیق شدہ رجسٹریشن کے دن آپ نے ساتھ لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو الف میں تعلیمی اسناد، ب میں قومی شناختی کارڈ فارم ب، ج میں 4 عدد پاسپورٹ تصاویر ہونا چاہیے، اور ڈومیسائل ہونا چاہیے جس میں قومیت ظاہر ہو۔ اس کے بعد ب میں فرنٹیئر کور کے شہداء، حاضر سروس اور ریٹائر حضرات کے بچوں اپنے والد کا ڈسچارج سرٹیفکیٹ یونٹ سے تصدیق شدہ بھرتی فارم جس سے اس کا رشتہ ظاہر ہو۔ تو اس کے بعد جنرل ڈیوٹی سپاہی کے لیے اضافی قابلیت رکھنے والے حضرات اپنی قابلیت کے سرٹیفکیٹ مثلاً ڈرائیونگ لائسنس اور حافظ قرآن سرٹیفکیٹ وغیرہ اپنے ہمراہ لائے۔ جی میں قومی شناختی کارڈ، تعلیمی اسناد میں نام یا تاریخ پیدائش میں فرق یا تفصیلات میں رد بدل کا ہونا۔ نوٹ: ذیلی اسناد سفارش پر بھرتی ہونے کی کوشش کرنے والے، رشوت لینے اور دینے والے کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے نہیں کرنا، کسی کو سفارش نہیں کرنا اور پیسے نہیں دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ انہوں نے صاف لکھا ہوا ہے، ٹھیک۔ تو اس کے بعد جن افراد نے انسپکٹر جنرل فرنٹیئر کور ساؤتھ DI خان کو بھرتی کے لیے درخواست دی ہو وہ اوپر دی گئی تاریخوں پر مقررہ مقام پر رجسٹریشن کروائے۔ تو لاسٹ میں بھرتی کے لیے آنے والے حضرات کا اپنے ساتھ موبائل فون اور غیر ضروری سامان ساتھ لانا۔ اس کے نیچے لیفٹیننٹ کرنل برائے انسپکٹر جنرل فرنٹیئر کور ساؤتھ۔ تو آج کا ٹاپک ہم نے آپ کو بتا دیا ہے، جتنے بھی سیٹ تھے تو آپ نے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ خاص کر میٹرک والے جو جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں وہ اپلائی کرے، یہی موقع ہے، بار بار یہی موقع نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ تو اپنے رجسٹریشن ڈیٹ پر آپ جائے، وہاں پہ اپنا رجسٹریشن کروائے، انشاءاللہ آپ بھرتی ہو جائیں گے۔ تو جس بھائی نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے اور اچھا سا کمنٹ کرے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔ تو ویڈیو کے اینڈ تک دیکھ کے